छोड़ दें, हम कानून और आइन की समत पे चलें। यह मुल्क किसी वाइस रॉय के जरिए नहीं चल सकता। अगर कोई ये समझता है कि मोहसिन नकवी साहब या उनकी तरह के और लोग इस मुल्क को चलाएंगे और सिविलियन जो हुक्मरान आपने कठपुतली के तौर पे ला के बिठाए हैं वो सिर्फ तमाशे करेंगे और पाकिस्तान की अवाम इस पे राजी हो जाएगी, इस ढकोसले के तहत पाकिस्तान चलेगा और यहाँ मईशत चलेगी, तो ऐसा नहीं होगा। ये वाइस रॉय का दौर नहीं रहा। अब अवाम कान रखती है, जुबान रखती है, आंख रखती है, वो सब कुछ समझती है। पाकिस्तान की अवाम को धुतकारना छोड़ दीजिए, पाकिस्तान की अवाम से मुकालमा कीजिए, पाकिस्तान की अवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनसे मुकालमा कीजिए। हम सब मिलकर पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक रोल अदा करेंगे। हमें मत धुतकारिए। हम यहाँ मौजूद हैं पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन शहरियों की सूरत। हम पाकिस्तान के अवाम को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं, पाकिस्तान के तमाम इदारों को हम साथ लेकर चलना चाहते हैं। इसी में पाकिस्तान की फलाह है। इसीलिए हम आपके सामने पेश हुए हैं और पेश होते रहेंगे। ये जो हमारा नजरिया है, ये जो हमारा पैगाम है, इमरान खान साहब का पैगाम है, इसको हम दोहराते रहेंगे। पाकिस्तान के अवाम को जान लेना चाहिए कि सच क्या है। वो जानते हैं कि सच क्या है, वो जानते हैं कि हकीकत क्या है, वो जानते हैं कि फलाह का रास्ता क्या है, और वो अब जानते हैं कि उस रास्ते में कौन उनके सामने खड़ा है, कौन उनकी तरक्की के सामने हायल होता है। वो लोग जो ये समझते हैं कि एक डिक्टेटर, एक नीम मार्शल लॉ किस्म की हुकूमत पाकिस्तान के अवाम को कबूल होगी, एक धमकी और धौंस पर कायम निज़ाम पाकिस्तान के अवाम को कबूल होगा, तो ये उनकी खाम ख्याली है। ये पाकिस्तान को तरक्की की जानिब ले जाने का मंसूबा हरगिज़ नहीं है। ये किसी के ज़ाती इक़्तिदार या ताकत को दबाम देने का मंसूबा तो हो सकता है, लेकिन यह पाकिस्तान की फलाह का मंसूबा नहीं है। इसलिए हम बार बार पेश होते रहेंगे। आप हमें डराएं, आप हमें धमकाएं, आप हमें उठा लें। मुझे आप उठा लेंगे तो कल कोई और यहाँ गुफ्तगू करेगा। हम पाकिस्तान के अवाम और आपके ज़मीर को झंझोड़ते रहेंगे। खुदा के लिए आइन और कानून का रास्ता अपनाइए, खुदा के लिए सच्चाई का रास्ता अपनाइए। पाकिस्तान के अवाम को मत धुतकारिए। आप, हम, पाकिस्तान के अवाम सब एक हैं। हम मुक़्तदरा को साथ लेकर चलेंगे, हम अवाम को साथ लेकर चलेंगे, क्योंकि अवाम हमसे हैं, हम अवाम में से हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। शुएब साहब 2 मिनट आपके हैं जी, प्लीज बात कर लीजिए। 2 मिनट ज़्यादा नहीं। जी वैसे भी इतनी गुफ्तगू के बाद तो माशाल्लाह सारी बात सलमान अकरम राजा साहब की गुफ्तगू के बाद मैं सिर्फ चंद पॉइंट्स ऐड करूँगा। स्टार्ट मैं करूँगा कि हमारी जो ख़वातीन, जो हमारी बहनें, जिसमें आलिया, हमजा और सनम जावेद साहिबा, जो इस वक्त मियाँ वाली या उससे पहले सरगोदा की जेलों में उनको बंद किया गया, उससे पहले लाहौर की जेलों में बंद किया गया, और बहुत सारी और ख़वातीन, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इनका क्या कसूर है सिवाय इस बात के कि ये पीटीआई को सपोर्ट करती हैं। और इस तरह से सिर्फ एक नहीं, हज़ारों की तादाद में हमारे वर्कर्स, हमारे लोग उठाए गए, उनके घरों में छापे मारे गए, उनकी प्रॉपर्टी और जायदादें जब्त की गईं, और उनके ऊपर जो जुल्म तशद्दुद हुआ उस में वो जो डाका जनी के जरिए इलेक्शन हार के इस वक्त इक़्तिदार में हैं, वो टिकटॉक से बाहर निकलें और उनको समझ आ जानी चाहिए कि इस वक्त जिन खवातीन के ऊपर आप जुल्म ढा रही हैं, ये सब दुनिया, पूरी कौम उसको देख रही है। ये रूल ऑफ लॉ किसी सूरत नहीं है। और इस तरह लंदन प्लान का जिक्र हुआ, लंदन प्लान के जरिए उन बेज़मीर जजेस को भी साथ मिलाया गया जिन्होंने अडियाला जेल में बैठ के जिस अंदाज से सजाएं दी, वो सब आपके सामने हैं। और आज आपने देखा कि किस तरीके से कई तारीखों से स्पेशल प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किए गए हैं और वो नहीं आ रहे, और वो केस खान साहब के केस में ना मुल्जिम मौजूद है, ना उनका वकील मौजूद है, और एक्स पार्टी विदाउट हेयरिंग उनको सजा दे दी गई। लेकिन आज जज साहिबान वो फैसिलिटेट कर रहे हैं दूसरी पार्टीज को, और इस तरीके से इमरान खान और उनकी बेगम जो पर्दा नशीन खातून हैं, उनको सिवाय पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के, नुकसान देने के और उनका कोई एस्पेक्ट नहीं है। वायसराय के हवाले से बात हुई, और इस हवाले से वायसराय के हवाले से बात हुई, वो आपने देखा
کہ کس طریقے سے اصل مقتدر طاقت کس کے پاس ہے. جیسے سلمان نے بتایا کہ ہم فوج کے مخالف نہیں ہیں، وہ ہماری فوج ہے، وہ نہ ہو تو ہمارے ملک کے حالات اچھے نہ ہوں، مگر جو لوگ، جو اسٹیبلشمنٹ کے، وہ ادارے جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز جو سیاست میں مداخلت کرتی ہیں، انصاف کے ایوانوں میں گھستی ہیں اور ججز کو بلیک میل کرتی ہیں اور ان کے بیڈ رومز میں کیمرے لگاتی ہیں، تو مجھے بتائیں ہمارا ان سے اختلاف ہے. ہم ان کو میسج دیتے ہیں اس طرح رول آف لا کا انڈیکس اوپر نہیں وہ نیچے جائے گا، اور جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوتا وہاں اس ملک کو کبھی ترقی نہیں کیا کرتا. اوورسیز اس وقت آئیں گے یا کوئی بھی انویسٹر اس وقت آئے گا جب آپ کے ملک میں رول آف لا ہوگا، جب آپ کے ملک تب ترقی کرے گا جس ملک میں قانون کی بالادستی ہوگی، آئین کی حکمرانی ہوگی، سیاسی استحکام ہوگا، کنسسٹنسی ان پالیسیز ہوگی، ڈالر کا انفلو تب ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر اور اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہوگی تو وہ ریفارمز کرے گی، اس کے اوپر لوگوں کا، ہمارے اوورسیز کا، پبلک کا اس کے اوپر ٹرسٹ ہوگا، اور تبھی یہ ملک ترقی کرتے ہیں. اور خان صاحب نے آج بڑی خوبصورت مثال دی سنگاپور کی، چھوٹا سا ملک لیکن وہ کیوں ترقی کر رہا ہے. ہمارے ملک میں 1.34 بلین کی انویسٹمنٹ آتی ہے تو ان کے ملک میں 150 بلین کی انویسٹمنٹ جاتی ہے. وجہ فرق کیا ہے؟ ایک فرق ہے، وہ ہے رول آف لا، اور رول آف لا کے بغیر کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا. اور ایک بات ہم جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو کیس ہیومن رائٹس وائلیشنز کا کیس ہو، ہمارا فارم 45 کے حوالے سے کوئی کیس ہو، ہمارا ریزرو سیٹس کے حوالے سے کیس ہو، لیکن کوئی کیس ہمارا سپریم کورٹ پہ نہیں لگتا، لیکن لگتے ہیں تو وہ نواز شریف صاحب کے لگتے ہیں، تو وہ کیس کہ انصاف خود اٹھ کے جاتا ہے نواز شریف کو جناب ایئرپورٹ پہ. یہ ہے انصاف کا دوہرا معیار. کیا اس دوہرے معیار سے آپ لوگوں کے منہ بند کر لیں گے؟ اور وہ پنجاب پولیس کے آئی جی کو جس کو وہ تمغہ دیا گیا ہے، تو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ ہمارے پھر جو ڈاکو، کچے کے ڈاکو چند ایک جو ادھر پھرتے ہیں، ان کو بھی بلائیں، ان کو بھی تمغے دیں. انہوں نے کیا کیا ہے پورا ایک سال، سوائے لوگوں کے گھروں میں گھسنا، لوگوں کو اٹھانا، بدترین تشدد کرنا. اور اس کی ایک مثال ابھی انٹرنیشنل جو ٹورسٹ ہے انہوں نے دے دی. یعنی وہ جو ٹورسٹ آتے ہیں، پنجاب پولیس ان کو ہراس کرتی ہے، ان کو تھپڑ مارتی ہے، ان کو ذلیل و رسوا کرتی ہے، اور وہ جا کر کے باہر جا کر کے آپ کا برا چہرہ وہ وہاں جا کر کے بیان کرتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ ان کو دے رہے ہیں. ورلڈ رپورٹ آپ نے دیکھ لی، اس میں کیا ہوا کہ 50 سالہ پچھلے 50 سال کی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ مہنگائی چلی گئی ہے، اور ان لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے. اور جس طریقے سے یہ ملک کو چلا رہے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں. سی سی ٹی وی فوٹیج کے بارے میں بات ہوئی، ضلع شاہ کو مارا گیا، جہاں پھینکا وہ سی سی ٹی وی فوٹیج خراب. اسلام آباد ہائی کورٹ کی سی سی ٹی وی فوٹیج اگلے اٹھا کے لے گئے، کہتے ہیں جی حمزہ کیمپ کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب تھی، جی ایچ کیو کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب تھی، یا اٹھا کے لے گئے، اور کور کمانڈر ہاؤس کی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں تھی. مگر اب جو ہوا ہے، جہاں سے لیٹر لکھے گئے ہیں میں اسی طرف آ رہا ہوں، وہ تمام لیٹرز جہاں سے لکھے ہیں وہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی خراب ہے. اگر وہ ساری سی سی ٹی وی فوٹیج خراب ہیں تو میں سوال کرتا ہوں کہ پھر بیڈ رومز کے اندر جو کیمرے آپ لگاتے ہیں ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب کیوں نہیں ہوتی؟ تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرز پہ آپ اس ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں یہ کسی صورت مناسب نہیں ہے، اور ہمیں اس پہ خود سوچنا پڑے گا. اور آخری بات، اب تو ججز خود لکھ کے دے رہے ہیں کہ جناب ہمیں انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہے وہ دھمکا رہی ہیں، ہمارے گھروں میں کیمرے لگا رہی ہیں. یہ کسی صورت مناسب نہیں ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں.